आप देख रहे हैं अफजल ऑफिशियल चैनल। अभी हम सरायरंजन विधानसभा क्षेत्र के मुंशीघारी में हैं और हमारे साथ हैं अदबी, सामाजिक और सियासी शख्सियत जनाब असरादानी साहब, जो अंजुमन तरक्की उर्दू समस्तीपुर के ज़िला अध्यक्ष भी हैं। आइए उनसे बात करते हैं। कैसे हैं? अच्छे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए इस मकसद से कि कुछ गुफ्तगू हो अदबी, सियासी और सामाजिक पस मंज़र में। सर, ये अंजुमन तरक्की उर्दू ये जो है कमेटी, इसका क्या काम है सर? अंजुमन तरक्की उर्दू जो है वो बिहार स्टेट माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ बिहार का एक शोबा है, जिसमें बिहार की दूसरी सरकारी ज़बान उर्दू की तरवीज व अशात के लिए काम किया जाता है, उसकी तरक्की के लिए काम किया जाता है। और ये हर ज़िला वाइज इसकी कमेटी बनी हुई है, हर जगह ज़िला सदर हैं। इनका काम ये है कि उर्दू को हर जगह इम्प्लीमेंट कराना। किस ऑफिस में उर्दू में काम नहीं हो रहा है, उर्दू में दरख्वास्त नहीं लिया जा रहा है, या फिर आपको कहाँ किस स्कूल में उर्दू स्कूल है, उर्दू टीचर नहीं है, यानी उर्दू से मुतालिक जो भी मसाइल हैं वो अंजुमन तरक्की उर्दू तो देखती है। इसके साथ ही माइनॉरिटीज़ के मुतालिक जो भी मसाइल हैं, कब्रिस्तान का है, स्कूल का है, या और भी दीगर सामाजिक मसाइल हैं आपके साथ परेशानी हो रही है, तो उन सब मसाइल को अगर हमारे पास आता है, लोग आते हैं, तो हम देखेंगे ज़िला स्तर से लेके और स्टेट तक जहाँ तक होगा हम अपने लेटर पैड पे उसको लिखेंगे, बताएंगे, समझाएंगे। सर, क्या कारण था कि उर्दू जो सेकंड ज़बान थी इंडिया की, इतना बुरा हालत हो गया उर्दू का, तो इसके बुरे हालत होने का क्या वजह है और इसको सही कैसे किया जा सकता है? बहुत अच्छा सवाल किया आपने। उर्दू जो अभी तनज़्ज़ुली की शिकार है, उर्दू से लोग दूर होते चले जा रहे हैं, इसके ज़िम्मेदार हम खुद हैं, उर्दू वाले, न कि सरकार है या फिर दूसरे लोग हैं। क्योंकि हम अपने बच्चों को उर्दू पढ़ा नहीं रहे हैं, सिखा नहीं रहे हैं, बल्कि अपने घरों में बोल भी नहीं रहे हैं। इस वजह से उर्दू और धीरे धीरे ख़त्म हो के कगार पर पहुंच जा रही है। लेकिन अब हम लोगों की कोशिश है कि हर तरह से घरों में उर्दू बोला जाए, दुकान में बोर्ड लगाया जाए उर्दू में, घर में नेम प्लेट लगाया जाए उर्दू में गुफ्तगू की जाए, उर्दू के अखबारात रसायल ख़रीद कर पढ़ें, दफ्तर में उर्दू में दरख्वास्त दें, अपने मसाइल का कोई भी समस्या है, कोई भी मसला है तो उर्दू में दरख्वास्त अफसरान को दें। हर जगह ट्रांसलेटर बहाल करवा दिया गया है। अभी अंजुमन तरक्की उर्दू की कोशिश से हर जगह ट्रांसलेटर की बहाली हो चुकी है। अभी बहाली आई थी जी, बहाली हो चुकी है। अभी तो हम निकलने वाले हैं, समस्तीपुर ज़िला के 20 प्रखंड के BDO से मुलाकात करेंगे, ज़िला में शिक्षा पदाधिकारी से मुलाकात करेंगे, कल्याण पदाधिकारी से मुलाकात करेंगे। जहाँ जहाँ उर्दू का नफाज नहीं है, इस सिलसिले में उनसे बात होगी। सरकार की चिट्ठी है हमारे पास, लेटर है कि उसको हर हाल में ये काम करना है। हर ब्लॉक में उर्दू कोषांग खोलना है, उनको लिखना है कि यहाँ उर्दू में दरख्वास्त लिया जाता है और लोगों को देना है और उनको काम भी करना है। उर्दू का जैसे देखा गया है कि वो ज़मीन स्तर पे गांव-गांव तक नहीं पहुंच पाता है, सब उससे दूर होते जा रहे हैं। लोग इंग्लिश मीडियम, पहले हिंदी या अब इंग्लिश मीडियम पे सब ज़्यादा जोर दे रहा है। उसको लगता है कि उर्दू से हमारा फ्यूचर नहीं है, ज़िंदगी में तरक्की नहीं हो पाएगी उर्दू पढ़ने से। तो इसको कैसे निकालेंगे लोगों के दिमाग से? तो अभी कहा ना, ये हम गार्जियनों की जिम्मेदारी थी करना, जिससे कर नहीं पाए। बात ये सही है कि आज का इंटर का स्टूडेंट अगर एक सफ़ा उसको डिक्टेट कराया जाए उर्दू में तो वो सही नहीं लिख पाएगा। इंटर का स्टूडेंट, बल्कि एक सफ़ा क्या अगर 2-4 लफ्ज़ बोल दिया जाए तो नहीं लिख पाएगा। इसमें कमी हमारी है। कहीं स्कूल में टीचर नहीं है उर्दू के, कहीं कुछ है, कहीं गार्जियन नहीं ध्यान दे रहे हैं। पहले ये होता था, जब हम लोग छोटे छोटे थे तो मदरसे में पढ़ाई होती थी और इब्तदाई तालीम वहीं से होती थी। वहाँ दीनी और उर्दू, अरबी और उर्दू की तालीम वहीं से मिलती थी। अब वही बुनियाद बनता था।
جس کی وجہ سے آج وہ مدرسے کی روایت جو ہے ختم ہو گئی ہے. چٹائی پر بیٹھ کے مولوی صاحب سے مار کھانے کی روایت ختم ہو گئی ہے. لہٰذا یہ کمزور ہو گیا, ہمارا بنیاد ہی کمزور ہو گیا. بنیاد جب کمزور ہو گیا تو آگے نہیں بڑھ پائے گا آدمی. لہٰذا پہلے بنیاد مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. بچوں کو پہلے مدرسہ بھیجیے, اردو قاعدہ پڑھوائیے, اردو پڑھنا لکھنا سکھائیے, عربی پڑھ لے, قرآن پڑھ لے, اس کے بعد اس کو اسکول میں بھیجیے. اس میں گارجین کی بہت بڑی ذمہ داری ہے. بہت بڑی ذمہ داری. گارجین خود اردو سے نابلد ہیں, نہیں پڑھ پاتے ہیں. یہاں تک کہ ابھی کئی مدارس کے سے جو چندہ کے لیے آتے ہیں لوگ, وہ رسید ہندی میں بھر دیتے ہیں. جی میں نے دیکھا, ایسا ہم نے دیکھا ہے, بہت ڈانٹا ہے ہم نے. انگلش میں بھی بھر دیتے ہاں, انگریزی میں بھر دیتے ہیں اور ہندی میں بھر دیتے ہیں, اردو ان کو نہیں آتی ہے. ارے مدرسہ کے وصولی میں نکلے ہو اور تم کو اردو نہیں آتی ہے, یہ حیرت کی بات ہے, افسوس کی بات ہے. ہم سنے ہیں کہ آپ شاعر بھی ہیں, مشاعرہ وغیرہ بھی کرتے ہیں. ہاں شاعر تو ہیں. شاعر سمجھ لیجیے کہ پیدائشی شاعر ہیں. ہمارے خاندان میں اس سے پہلے کوئی اس طرح کے نہیں رہے, بلکہ دور سے ایک پھوپھا زاد بھائی ہیں کوثر بھگوت پوری, وہ شعر و ادب سے ان کا تعلق تھا, لیکن وہ پہلے ہی چھوڑ بھی دیے معاشی حالت کی وجہ سے, چاہے جو کہہ لیجیے. اور پتہ نہیں کہاں سے یہ کیڑا میرے اندر داخل ہو گیا کہ خود مطالعہ پہ شعر کہنے لگے. اور شعر کہنے لگے تو میری کتاب بھی آ گئی, ایک ترتیب بھی ہے, دوسری کتاب بھی ابھی کمپوز ہو چکی ہے. دوسری کتاب بھی آ رہی ہے ابھی, بس اسی سال کتاب آ جائے گی. دونوں کتاب کا نام بتائیں گے؟ پہلے کتاب کا نام ہے فلک آہو, دوسری کتاب کا نام ہے اجالا ہو بھی سکتا ہے. اور کمپائلیشن ورک جو ہے ہمارے سمستی پور میں اردو کے بڑے شاعر اور افسر جناب خورشید اکبر 2010 میں یہاں تھے ایس ڈی او کے عہدے پر. تو یہاں تھے تو بڑی قربت تھی ہم سے, روزانہ چلے جایا کرتے تھے, یا نہیں جاتے تھے تو ان کا فون آ جایا کرتا تھا. تو قربت تھی ادبی اس سے نسبت سے. تو یہاں تھے تو ان سے بہت متاثر ہو گئے. ایک بار بگھونی میں مشاعرہ تھا, ان کا ایک مصرع تھا, ادھر میں سر اٹھاتا ہوں ادھر تلوار چلتی ہے. یہ مصرع مجھے بہت پسند آ گیا. اسی مصرع پر میں نے اعلان کر دیا کہ بھائی اپنی تمام شعراء کرام طب آزمائی کریں اور غزلیں بھیجیں. تمام لوگوں نے بھیجا, ایک کتاب اس کو ترتیب دے دیا. خورشید اکبر پہ مضامین, ان کی شاعری, پلس الگ الگ جگہوں سے جن شعراء نے کلام بھیجا تھا ان کا کلام, پلس ان کا تعارف. اس کتاب کا نام ہے ادھر میں سر اٹھاتا ہوں. یہ مشاعرہ کیا اردو کو مضبوط کرنے کا بھی ایک ذریعہ بن سکتا ہے یا ہے؟ جی بالکل ہے. مشاعرے سے اردو پھیلتی ہے, لوگوں میں انٹرسٹ جاگتا ہے. پہلے تو بہت مشاعرے ہوا کرتے تھے, اب تو مشاعرے کی ایسی وجہ سے کہ لوگ اردو سے دور ہو گئے تو مشاعرے سے بھی دور ہوتے چلے گئے. ابھی 1990-92 میں سمستی پور کا ماحول بہت بہتر تھا. ہر مہینے ہر 15 روز پہ ایک مشاعرہ ہوا کرتا تھا, اور لوگ بھی تھے. رضا عاشق تھے, آپ کو قیصر صدیقی صاحب تھے, انور شمیم صاحب تھے, اور بھی لوگ تھے. ایک ڈاکٹر ہری ونش ترون صاحب تھے, اردو کے جانکار تھے. وہ ہر مہینہ پروگرام کرواتے تھے, اور پورے بہار سے لوگوں کو بلا کے اعزاز بھی دیتے تھے, انعام بھی دیتے تھے, اکرام بھی کرتے تھے. ڈاکٹر ہری ونش ترون شکشا پدادھیکاری تھے, کہیں پہلے ریٹائرمنٹ کے بعد یہیں سمستی پور تھے, وہ بھی گزر گئے. تو دھیرے دھیرے لوگ جاتے رہے اور نئی نسل آئی نہیں. بلکہ ہم سمجھتے ہیں کہ 88-89 میں ہم شعری دنیا میں قدم ہم نے رکھا ہے. اس کے بعد سے کوئی نسل ایسی نہیں آئی میرے بعد جو نام اپنا کر سکے شاعری کی دنیا میں میرے بعد. یہ افسوسناک بات ہے کہ ہماری وراثت سنبھالے گا کون. یہ بہت افسوس کی بات ہے. ہم سے پہلے جو تھے تو ان کے بعد تو ہم آئے, لیکن ہمارے بعد کہاں آ رہے ہیں لوگ. آنا پڑے گا, اردو کو بچانا ہے تو جی. تو ابھی ہم اسکول کالج کا بھی دورہ کریں گے, وہاں سے جن لوگوں میں لکھنے پڑھنے کا شوق ہوگا ان لوگوں کو نکال کے لائیں گے, ان لوگوں کو کچھ تربیت دیں گے.